कॉन्सेप्ट के ऊपर कि जनती थे मगर इन लोगों ने अपने आप को कम किए। यही तो मैं कह रहा हूँ, वो ठीक है, मैं तो बिलीव नहीं करता ना इस मतलब लाइन पे, लेकिन द पॉइंट इज कि ये कहा है उन्होंने कि हमने ऐसे कहा है, जो कि मुझे नहीं लगता कि मैंने कहा है। सो द पॉइंट बीइंग कि अब ये मुझे पॉइंट यहाँ पे प्रूव नहीं हो सकता किसी तरह का, ये मैंने वाकई रिस्पॉन्सिबिलिटी ली हुई है। और मुझे जब पता चला कि हाँ मैंने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है, हाँ मैंने ये प्लान मांगा था, उसके बाद फिर मैं कहूँगा कि हाँ अब मैंने ले लिया। तो ऑल दो फिर मैं ये भी कह सकता हूँ कि क्योंकि मैंने चूज किया था और तुम्हें पता था कि मैं ये चूज करूंगा, मैं चूज करके इसमें शिट डालूंगा और खराब करके मैं अल्टीमेटली जहन्नम में जाऊंगा, तो तुझे इस वक्त मुझे रोक लेना चाहिए था फ्रॉम योर लव कि यार मुझे पता है बच्चा है यार, मैंने इसे क्रिएट किया है और ये अपने आप के रोड क्रॉस करते हुए मरेगा, मुझे तो नजर आ रहा है ना मरेगा। 10 बच्चे क्रॉस करें, 2 पास करें, 8 का एक्सीडेंट हो रहा है, मैं बैठा देख लो मेरी गलती तो नहीं, अपनी गलती से मर रही है ना, मैंने तो नहीं मारा और जाके मर गए। भाई तू रोक लो ना भाई, क्या जरूरी, तुम देखना चाहते हो, हाँ भाई ठीक है मुझे वहाँ कहीं पे साइड पे रख दो, पार्किंग पे ले आओ, बता दो हाँ भाई ठीक है मानता हूँ। जरूर है कि वो 8 बट्टों की 8 भी नहीं 999 को उड़ाना है और 1 को क्रॉस कराना है। आप बार बार ये ना एनफोर्समेंट का प्रिंसिपल इसके ऊपर लेके आ रहे हैं। अल्लाह ताला ने एनफोर्समेंट की प्रिंसिपल पे जन्नत में रखी हुई। एनफोर्समेंट खाई नहीं मैं, नॉलेज क्या उड़ाना है, उसको उड़ाना है, ये क्यों उड़ाना, मैं इसलिए ऐसे कह रहा हूँ कि उसे पता है कि उड़ेगा, उड़ाने का मतलब उसे पता है, फिर भी क्या, फिर भी हाथ पकड़ पकड़ के बचा रहे हैं, फिर भी हाथ छुड़ा के हम जा रहे हैं दोज़ख में, समझ रहे हैं? आपको इनर वॉइस आती है ना गुनाह से पहले। 99 बंदा जाएगा जहन्नम में, ये एट द मोमेंट जब दुनिया क्रिएट हुई थी तो उसे क्या कहूंगा मैं, फ्री विल से चले गए थे, जा रहे हैं जी अपनी मर्जी से दोज़ख में जा रहे हैं और भी जबरदस्ती हाथ छुड़ा के, हाथ छुड़ा के अल्लाह को गालियां दे दे के जन्नत में जा रहे हैं लोग। वरना अल्लाह ताला बस जबरदस्ती जन्नत में डालने का रह गया कसर, बाकी सारा कुछ कर दिया अल्लाह ने। बल्कि आप ही के सवाल के जवाब में अल्लाह ताला ने कहा कि ये चौक चाहते हैं कि मैं फरिश्तों के पर लगा के ना बादलों में आके बैठ जाऊं और आगे देखें क्या सही बात है, ये अल्लाह ताला है और मैं इसकी बात माननी चाहिए। मैं देख के भी नहीं कह रहा, मैं तो कॉन्सेप्ट के नहीं अल्लाह ने इसका आंसर ऐसे दे दिया कि आपको मैं दिखा दूं, बात करे मुझसे इंटेलेक्चुअली, मुझे सेटिस्फाई करे। या इंटेलेक्चुअली ना बोलें, वो फिर वो इंटेलेक्चुअली नहीं है जो देख के ना, ये इंटेलेक्चुअल काम नहीं है जो आपने माइक पकड़ा, ये इंटेलेक्चुअल स्टेटमेंट नहीं है। आई हैव सीन इट। मैं कह रहा हूं कि वो बेशक ना है सामने, लेकिन इंटेलेक्चुअली मुझे सेटिस्फाई करे। इंटेलेक्चुअली सेटिस्फाई तो वो कर रहा है इंटेलेक्चुअल्स को। व्हाट यू सेइंग इज कि मुझे लोअर स्केल के ऊपर भी सेटिस्फाई करे कि सामने नजर आया करे और आवाजें आया करें कि, और फिर मुझे नजर भी आया करे, मेरी 5 हिस्सों को सेटिस्फाई करे वो, तब मैं कहीं मानूंगा कि यार हाँ वाकई ऐसी कोई बीइंग है। तो आपने खुद कहा ना क़यामत वाले दिन देखूंगा, मैंने वादा किया था कि नहीं किया था। ये इंटेलेक्चुअल सेटिस्फैक्शन थोड़ी है। देखने का मतलब ये नहीं कि देखूंगा नहीं, देखूंगा मतलब मैं देखूंगा कि हाँ है वाकई सही बात, हमने वादा किया था, याद तब आएगा ना। अभी कह रहे हैं ये इंटेलेक्चुअल याद दहानी नहीं है, इंटेलेक्चुअल याद और बच्चे को भी समझ आ रहा है कि हाँ वाकई याद तो मुझे दिमाग में आएगा ना, दिमाग मैं तो लगा देख के तुम्हें याद नहीं आ जाएगा, याद तो मुझे फ्लैशबैक होगी। नहीं वो फ्लैशबैक नहीं, वो आपको पूरी सीक्वेंस पूरी तरीके से नजर आएगा आपको। मैंने कहा ना एक चीज फिजिकली नजर आएगी, फिर वहां जाके फिर देखेंगे। हाँ तो मतलब इंटेलेक्चुअल नहीं है ना, उस वक्त इंटेलेक्चुअलिज्म जीरो हो चुका होगा, सब कुछ सबके सामने है, फिर क्या इंटेलेक्चुअल होना भाई। इंटेलेक्चुअल होता है जो चीज नहीं नजर आ रही उसको सोच के कंसेप्चुअलाइज कर लेना, इसको इंटेलेक्चुअलिज्म कहते हैं ना। मेरे जहन ने खुद तस्वीर बनाई जो कि इसके बारे में हिंट था, खाली ना कलर थे ना शेप थी, मैंने खुद बना ली, इंटेलेक्चुअलिज्म है। व्हाट यू आर सेइंग इज कि मुझे इंटेलेक्चुअलिज्म के डब्बे से निकालें प्लीज, मुझे सिंपलिसिटी से बताएं कहाँ है अल्लाह, वो अल्लाह, हाँ मैं इसको मानने के लिए तैयार हूँ, ऐसा है हाँ, मुझे पूरा बैलेंस भी दिखाएं पहले कि क्यों जन्म में जा रहे हैं, वो अपनी मर्जी से जा रहे हैं, हाँ फिरौन अपनी मर्जी से गया था, हाँ 100% अपनी मर्जी से गया था, अल्लाह ताला रोकते रहे, कहता नहीं मैं नहीं मानना तुझे, मैं खुद जाऊंगा अपनी तेरी दोज़ख में, दिखा मेरी तेरी दोज़ख। ठीक है, यही बातें करते हैं लोग, लिटरली यही अल्फाज भी यूज करते हैं कि जब तक मैं दोज़ख को देखूंगा नहीं मैं नहीं मानूंगा। अब उनकी तरतीब अलग अलग होती है, जो आपने अल्फाज की तरतीब दी है ना, लिटरली इसी तरह की तरतीबों में करते हैं कि I'll see when I'll see, okay yeah then you'll see, but at that time you will be coming back and trying to come back into this life, that now I've seen it, अब मुझे वापस भी जाने दें। सब दोस्त की ने कहना है कि अल्लाह थोड़ी सी मोहलत देते, एक दिन और गुजारना, देख मैं कैसे जाहिद बन के वापस निकलूंगा। Everyone is going to see that, and who is telling me this? God himself is telling me this in the Quran, कि ये जैसे इन्होंने पहली सीटी सुननी है ना दोज़ख की, उसको कहना है या अल्लाह एक मौका और दे दे, अब हमें पता चल गया, अब हमें पता चल गया। तो अल्लाह ताला पता कहेंगे पहले भी यहीं से देके गया हूं तुम्हें मैं,
ادھر ہی بیٹھ کے وعدے کیے تم نے, اور تم کہہ رہے ہو کہ ایک موقع دے دیں. بھلا دیا تم نے جی, کیونکہ غیب کے اوپر جو تمہیں میں ٹیسٹ کرنا تھا, بس میرا یہ کام ہے کہ تاکہ تمہارے انٹلیکچوئل تمہیں اور کتے بلی میں فرق رہ جائے کہ تمہیں دماغ جو دیا ہے نا انسان ہونے کی اتنے بڑے رسپانسبلٹی ہے. ہم انٹلیکچولی اللہ کو مان سکتے ہیں, جانور انٹلیکچولی اللہ کو نہیں مان سکتے. مرغے کو نا فرشتہ نظر آتا ہے تو اذان دیتا ہے, ہمیں فرشتہ نظر آیا تو اذان نہیں دیں گے, خالی ہم کعبے کی چھت پہ چڑھ کے اذان دیں گے, ٹھیک ہے, ہمیں نظر نہیں آتا. ہم بغیر فرشتے کو دیکھے کعبہ جانے کا حکم ہوا ہے نا. انٹلیکچوئل ڈسکورس ہے انسان کے پاس کہ we conceptualize things. You are actually saying نہیں مجھے جانو کہ میٹرکس میں رکھا جائے, سامنے دکھاؤ گے تو مانوں گا, نہیں تو نہیں مانوں گا. We have that a capability which any other creation does not have. کچھ میموریز کے اوپر الٹیمیٹلی بات آ نہیں میموری کے اوپر میں نے کہا آپ میموری پہ نہیں نہ مانتے, تب بھی آپ جانتی ہیں. میں نے آپ سے کہا ہے نا, آپ اگر آپ کو اسٹوری نہیں یاد آ رہی نا, آپ انٹلیکچولی دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کوئی نہ کوئی اسٹوری تو ہے, جو بھی ہے اسٹوری میری والی نہیں ہے, کوئی اسٹوری تو ہے جو چل رہی ہے. Now where does that story manifest itself? کون سے چیپٹرز ہیں اس کے جو کہ نظر آ رہے ہیں, commonalities ہیں, similarities ہیں in the history, in the science right now, all of this is pointing towards and inside my own self of course, and then the consciousness and the morality. یہ 6-7 چیپٹرز آپ کے سامنے ہیں, یہ سب intellectual discourse کے. If you do not want to opt to study those, then that means you're not an intellectual. But if you opt to study those, which you do, because otherwise یہ سوال نہ آتے. So you have the capability to be an intellectual, but you want to be satisfied non-intellectually. کہ نہیں بھیا مجھے I need to break it down like a child and give it to me. That یہ وہی اسٹوری دکھائیں, کہاں اچھا میں مان لیتا ہوں, ٹھیک ہے. اب مجھے پتا ہے غیب کے کانسیپٹ پہ کیا. السلام علیکم, دس می فیصل عمران. آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج بھی کہ ہم نے ایک سیریز شروع کی ہوئی تھی جس میں جو بھی ایتھیسٹ لبرلز بیس لیس کوسچنز کرتے ہیں اور ڈینائل آف گاڈ کرتے ہیں, ڈینائل آف ڈے آف ججمنٹ کرتے ہیں اور تقدیر پہ یقین نہیں کرتے, جو بھی اسلام کے بیسک فنڈامنٹلز پلرز ہیں ان کو وہ ڈینائل کرتے ہیں اور فضول سے لاجک دیتے ہیں. تو اس ویڈیو میں شیخ انہیں کو آنسر کر رہے ہیں. پریویس ویڈیو میں نے دیکھا تھا کہ جو ایتھیسٹ عالم ارواح کے بارے میں اور اللہ کے بارے میں وہ ڈینائل کرتے ہیں اور ڈینائڈ کرتے ہیں چیزوں کو کہ اس طرح کی کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کرتی. اگر عالم ارواح کی بات کی جائے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اللہ سے کوئی وعدہ نہیں لیا اور نہ ہی ہم اس ٹائم ہم نے کوئی ایگریمنٹ کیا تھا جس کی بدولت ہم اس دنیا میں آ کے اسٹک ہو گئے ہیں, اور ہمیں اس طرح کی کوئی یاد نہیں آتی چیز کہ ہم نے اس طرح کا کوئی ایگریمنٹ کیا تھا. اگر ہم نے ایگریمنٹ کیا بھی تھا تو ہمیں ابھی تک یاد کیوں نہیں ہے؟ جب ہمیں یاد ہی نہیں ہے تو ہم اس پہ بلیو کیوں کریں؟ اللہ نے جو بھی کریشن بنائی وہ اللہ نے اپنی سیٹسفیکشن کے لیے, نعوذ باللہ ان کے اکارڈنگ ان کا یہ کلیم ہوتا ہے کہ اللہ نے اپنی سیٹسفیکشن کے لیے اور اپنی اس طاقت کو, اس پاور کو شو کروانے کے لیے, نعوذ باللہ اللہ نے یہ کریشن بنائی ہے تاکہ میں ان کو کنٹرول کر سکوں. اور شیخ نے اس ویڈیو میں بڑے اچھے طریقے سے ان سب چیزوں کو بتایا تھا. اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی تو آئی مسٹ ریکمینڈ کہ آپ پہلے وہ ویڈیو دیکھیں. اور اس ویڈیو میں شیخ بڑے اچھے طریقے سے اس میسیج کو کنوے کر رہے ہیں کہ جو بھی ایتھیسٹ اس چیز کو بلیو نہیں کرتے کہ قیامت کا دن آئے گا اور قیامت والے دن ہم نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے اور اللہ کے سامنے اپنے تمام جو بھی اعمال ہوں گے اور جو بھی ہم اس دنیا میں عمل کریں گے اس کے کانسیکوینسز, اس کے آنسر ہم ایٹ دا ڈے آف ججمنٹ اللہ کے سامنے دیں گے. اور نہ صرف اللہ کے سامنے بلکہ پوری انسانیت, اور جہاں پہ بھی ہم نے کوئی گناہ کیا تھا یا جو بھی کچھ اعمال کیے تھے وہاں ان سب لوگوں کے سامنے. اگر تو ہم نے برے اعمال کیے تو ہمیں امبیرسمنٹ فیل ہوگی اور سب چیزیں ہماری عیاں ہو جائیں گی, اور اگر ہم نے اچھے اعمال کیے تھے تو اس کا ریوارڈ بھی ہمیں وہ مل جائے گا. تو اس ویڈیو میں شیخ جو بات کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ اگر انسان اس چیز کو ڈینائی کرتا ہے کہ میں اس دنیا میں اپنی مرضی سے نہیں آیا یا پھر اپنی مرضی سے میں نے وہ کانٹریکٹ نہیں لیا کہ میں سب چیزوں کی ذمہ داری لیتا ہوں, میں اس دنیا میں جا کے اللہ کے جو بھی سائنس ہیں, جو بھی نشانیاں ان کو فالو کر کے ان کو فائنڈ کر کے میں اللہ کی اس مائی تک پہنچوں گا اور اس چیز کو فلفل کروں گا, اپنا پرپس آف لائف کو فائنڈ آؤٹ کر کے میں آخرت و دن کامیاب ہوں گا. اگر تو وہ اس چیز کا ڈینائی کرتے ہیں اور آن دا ڈے آف ججمنٹ وہ اللہ کے سامنے یہ کلیم کرتے ہیں کہ جو ہم نے آپ کے ساتھ ایگریمنٹ کیا تھا وہ ہمیں یاد نہیں ہے, وہ کانٹریکٹ ہمیں یاد نہیں ہے, تو اللہ ان کو جب جہنم میں لے کے جائیں گے اور سب چیزیں ان کی وہ عیاں ہو جائیں گی
جو بھی پیچھے سیکوینس چل رہا ہوگا، جو آن دا ڈے آف ججمنٹ جب ان کو سب چیزیں عیاں کر کے دکھا دی جائیں گی، سب چیزیں جو بھی ہڈن چیزیں ہیں ان کو سب چیزیں دکھا دی جائیں گی، تو وہ پھر یہی کلیم کریں گے کہ یا اللہ ہمیں دوبارہ سے اس دنیا میں بھیجیں، اب ہمیں وہ کانٹریکٹ یاد آ گیا، پہلے ہمیں کانٹریکٹ یاد نہیں تھا، ابھی ہمیں وہ کانٹریکٹ یاد آ گیا، اگین ہمیں دنیا میں بھیجیں اور ہم اس بار آپ کی ان نشانیوں کو، ان سائنس کو فائنڈ آؤٹ کر کے ہم آپ تک ضرور پہنچیں گے۔ تو اللہ پھر قرآن میں بھی یہی فرماتے ہیں کہ تم دوبارہ سے یہی کلیم کرو گے، اور پھر یہ لوپ اگین اینڈ اگین چلتا جائے گا۔ سو اسی لیے یہ زندگی ایک باری ملی ہے، اس میں اگر آپ اللہ کے اکارڈنگ چلتے ہیں، ایون دو کہ آپ ڈر سے چلتے ہو یا پھر محبت سے چلتے ہو، راستہ تو آپ نے ایک ہی طرف لے کے جانا ہے نا آپ کو، یہ راستہ آپ کو یا تو پھر جنت میں لے کے جائے گا، اور یا پھر اگر آپ اس چیز سے ہٹ جاتے ہو تو پھر تو آف کورس آپ کا ٹھکانہ جہنم ہی ہے، اور اللہ نے اس کے کس کو جنت میں لے گی کس کو جہنم میں لے گی، ہم کسی کو جہنمی کا یا پھر جنتی کا ٹیگ نہیں لگا سکتے۔